अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन काम, मैं इसलिए मेवान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन काम, पटवारियों का डॉक्टर आज आपको मैं दिखाने जा रहा हूँ। आप बिल्कुल दुरुस्त समझे हैं, पटवारियों का डॉक्टर जो है वो इरशाद भट्टी को कहा जाता है। मैं आपको इरशाद भट्टी की एक वीडियो दिखाने जा रहा हूँ। आप वीडियो मुलाहिज़ा कीजिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। साहिब बात है कि जब हुकूमतें फैसला करती हैं तो वो हुकूमतों का फैसला होता है, वो इंडिविजुअल का नहीं होता। जब एहसन इकबाल साहब ये बात कह रहे हैं तो वो क्यों स्पेसिफाई करके स्पेसिफिकली कह रहे हैं कि जी ये नवीद कमर साहब का फैसला था, ये गलत था, और उसकी एक रीज़न भी है। उसकी रीज़न ये है कि एक साल से तवातुर से ये एक्सपोर्ट भी हुई है और पैसे भी बढ़ते गए। मतलब ये ओवरनाइट नहीं हुआ कि ये पिछले 15 दिन में कोई शायद एक्सपोर्ट हो गई है पूरे मुल्क से। ये बढ़ते गए प्राइस और एक्सपोर्ट भी होती रही, बावजूद इसके कि प्राइम मिनिस्टर पिछले साल, ये फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ये कह चुके थे कि मुझे पता है मैंने ये काम नहीं करना, और मिफ्ता इस्माइल साहब सामने बैठे हुए और डार साहब के आते के साथ ही फिर ये सारा काम शुरू। पिछली गवर्नमेंट में पहली दफ़ा हुआ कि हमने पहले एक्सपोर्ट की, फिर हमने इंपोर्ट की, और अरबों रुपए की सब्सिडी बुज़दार साहब दे गए। तो पिछली आपकी थी ना, इसलिए मैंने कहा नहीं, उससे पिछली की बात कर रहा हूँ। और वो बुज़दार साहब की खासी मिसमैनेजमेंट थी। वो इंक्वायरी आज तक कुछ उसका बन नहीं सका, हम भी उसका कुछ नहीं बना सके। तस्लीम करना चाहिए, इधर बैठे। ये जो अभी मामला है, क्योंकि चीनी माफिया हुकूमतों में, इसलिए नहीं, चीनी माफिया ऐवानों के अंदर है। मैं ये समझता हूँ कि उस वक्त इमरान खान साहब को कुछ लोगों ने इन्फ्लुएंस किया और उन्होंने ये फैसला किया। इस वक्त मैं जो एहसन इकबाल साहब वाली बात है, मैं पंजाब में होम मिनिस्टर था फॉर अ ब्रीफ पीरियड। तो सबसे ज्यादा उस वक्त चीनी की एक्सपोर्ट पे बजित थे नसीम अशरफ साहब, सॉरी ये ज़का अशरफ साहब। इनसे एक मौके पे थोड़ी तलखी भी हुई। मैंने कहा कि आप आम आवाम की चीनी पे सब्सिडी दें, फिर हम एक्सपोर्ट की बात फेडरल गवर्नमेंट से करेंगे, वरना हम नहीं कर सकते। ठीक है। वो थोड़ा सा बुरा मना गए, और उन्होंने, उनके साथ जो लोग मौजूद थे, पंजाब शुगर मिल एसोसिएशन के जो ओहदेदारान थे, उन्होंने थोड़ा सा इस बात पे तलखी भी वहाँ पे की, थोड़ा लाउडली भी बोले। हमारी इंडोर मीटिंग थी और मैंने कहा जी मुमकिन नहीं है। सही है। तो एहसन साहब की बात अपनी जगह बजा है कि एक पार्टी ज्यादा पेश थी, मगर फिर बेसिकली जब आप ज़का अशरफ साहब की बात कर रहे हैं तो आप पीपल्स पार्टी की भी बात कर रहे हैं, सिर्फ शुगर इंडस्ट्री की बात नहीं कर रहे। नहीं, एग्जैक्टली मैं कर रहा हूं, वो दोनों को आप जिम्मेदार समझते हैं। वो बहुत पेश थे, लेकिन जब आप कह रहे हैं फैसला कर लिया तो फिर सबका फैसला है। फैसला कलेक्टिव। भट्टी साहब, तारड़ साहब ने तो उसूली बात कर दी। उन्होंने कहा कि जब हुकूमत फैसला करती है तो वो हुकूमत का फैसला है, एडमिट किया। इनके दौर में भी जो कुछ हुआ, मैं अभी बैरिस्टर साहब के पास भी जाता हूँ, लेकिन मुझे ये बताएं, ये ब्लेम गेम से काम चल जाएगा अब? क्योंकि जो 220 रुपए की चीनी कोयटा में खरीद रहा होगा, जो 200 की यहाँ खरीद रहा होगा, वो ये हमारी कहानी बाय करेगा, तुमने किया सलीमुल्लाह कलीमुल्लाह इस तरह की पासेस को। ये झूठ बोल रहे हैं, मुनाफकत कर रहे हैं, और ये हमेशा से झूठ बोलते हैं, हमेशा से मुनाफकत करते हैं। ये आपको ज़हन में रहना चाहिए, ज़हन में रखना चाहिए। ये माफियाज़ का मुल्क है, ये ताकतवरों का मुल्क है, ये पैसे वालों का मुल्क है, ये तबका अशराफिया का मुल्क है। आज तारड़ साहब कह रहे हैं ना कि तोड़ें शुगर मिलों के दरवाजे। ठीक बात कह रहे हैं। और कब 15 महीनों में जब आपने EVM ख़त्म की, नैब ख़त्म किया, अपनी स्लेटें साफ़ की, अपने भाई की नाहली ख़त्म की, बड़े भाई के छोटे भाई ने, जिस दिन फर्दे जो TT से निकले, जाली अकाउंट्स, मनी लॉन्ड्रिंग से निकले, करप्शन मुकदमों से निकले, कितने शुगर मिलों के दरवाजे तोड़े आपने? और जिस दिन दरवाज़ा टूटा ना शुगर मिलों का, ये नहीं तोड़ेंगे। ये जिस नहज पे मुल्क चला गया, जिस नहज पे गरीब चला गया, मिडिल क्लास चला गया, सफ़ेद पोश चला गया है, गरीब चला गया, अल्लाह ना करे ऐसा वक्त है, मैं इस हक में नहीं हूँ, लेकिन जब गरीब तोड़ेगा ना दरवाजे, तारड़ साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे कि दरवाजे क्यों टूटे। क्यों टूटेंगे भाई? शरीफों की हैं शुगर मिलें, आसिफ जरदारी एंड कंपनी की हैं शुगर मिलें, इमरान खान के जो पुराने साथी थे जो छोड़ गए, उनकी हैं शुगर मिलें। आपने कभी वो शुगर कमीशन रिपोर्ट पढ़ी जिसकी जुर्रत या जिसकी गलती इमरान खान कर बैठे थे? 362 सफ़ात की वो जो शुगर कमीशन रिपोर्ट थी, जिसके वाजिद ज़िया सरबराह थे, और जिसमें बताया गया था कि FBR ने भी जिम्मेदारी पूरी नहीं की, SCCP ने भी जिम्मेदारी पूरी नहीं की, स्टेट बैंक ने भी जिम्मेदारी पूरी नहीं की, ECC ने भी जिम्मेदारी पूरी नहीं की, वफाकी काबीना ने भी जिम्मेदारी पूरी नहीं की, और जिसमें बताया गया था कि असद उमर से लेकर उस्मान बुज़दार तक, खुसरू बख्तियार से लेकर हाशिम जवां बख्त तक सारे मुलव्वस हैं, और जिसमें बताया गया था
کہ یہ اس میں پرائم منسٹر خود بھی ہوتے ہیں، کیونکہ اگر وہ کیبنٹ کو ایڈ کرتے ہیں تو پرائم منسٹر عمران خان صاحب بھی ذمہ دار ہیں. موجود تھے وفاقی کابینہ حصہ ہوتی ہے وزیر اعظم سمیت. اچھا پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد ہوا یہ کہ عمران خان نے وزارتوں میں تبدیلی کی. اس کے بعد ہوا کہ جہانگیر ترین کو زراعت کی، وہ جہانگیر ترین جو کل ان کی نظر میں کرپٹ تھا، ڈاکو تھا، چور تھا، آج استحکام پاکستان کا ہیڈ ہے اور ان کا یہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر رہے ہیں. اچھا جہانگیر ترین کو زراعت کی ٹاسک فورس سے ہٹایا گیا، جس کے بعد جہانگیر ترین گروپ وجود میں آیا، اور جس کے بعد ہماری عدالتوں نے، ہمارے نظام انصاف نے، بڑے بڑے وکیلوں نے عدالتوں میں پہنچے، اور جب شوگر کمیشن یا شوگر کمیٹیاں جانے لگیں گوداموں کی طرف تو سٹے مل گئے. اس ملک میں بتائیں مجھے، آپ نے وہ ایک فقرہ بولا دبئی اور لندن میں بیٹھے ہیں، آبائی وطن ہے بھائی، وہاں نہیں جائیں گے تو کہاں جائیں گے؟ اوکے اب دو جملے، اب وہاں نہیں جائیں گے تو کہاں جائیں گے؟ جب آپ نے اپنا سارا کام سیدھا کر لیا، اس کے بعد آپ نے کہاں جانا ہے؟ اپنے آبائی وطن میں. قائدین اس وقت جس حال میں یہ ملک ہے، اور جس ملک نے ان کو نام مقام دیا ہے، جس لوگوں نے ان کو ووٹ دے کر منتخب کیا، اس وقت ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. اور آنے والے نا سر تھوڑے، اور سنیے شرم بھی نہیں آتی، پتہ نہیں ہم ساروں کو بحیثیت قوم کب شرم آئے گی. جے شنکر نے کیا کہا ہے کہ دیوالیہ ہوتی کمپنی کے بارے میں کون بات کرے گا؟ ورلڈ بینک کیا کہہ رہی ہے؟ افغانستان کی معیشت پاکستان سے بہتر، افغانستان کی کرنسی پاکستان سے بہتر، افغانستان میں مہنگائی 10% کم ہوئی ہے. اور یہ نواز شریف صاحب کی تجربہ کار ٹیم، یہ شہباز گورننس، یہ اسحاق ڈار ہمیں مروا گئے، پھنسوا گئے، سوا ستیہ ناس کر گئے، چلے گئے. ٹھیک بیرسٹر صاحب. جی ناظرین کرام، ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی، ویڈیو میں جس طریقے سے آپ نے دیکھا کہ اطاعت تارڑ جو ہے وہ بے بس نظر آیا. ارشاد بھٹی صاحب جو ہے جس طریقے سے اس کی چھترول کر رہا تھا، اور ارشاد بھٹی صاحب جو ہے افرین ہے اس آدمی پہ، یعنی کہ اس نے پی ٹی آئی کو بھی نہیں چھوڑا، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن چونکہ عمران خان صاحب کا جو ہے وہ کردار جو ہے اس پہ اس کے دشمن بھی اس کی جو ہے ستائش کرتے ہوئے آپ کو نظر آتے ہیں. اور یہ ارشاد بھٹی صاحب اس کا ماضی میں عمران خان صاحب کو بھی بالکل انہوں نے تنقید کی ذات میں رکھا جب حکومت میں تھے عمران خان صاحب. لیکن اب اس ارشاد بھٹی نے ان لوگوں کو، یہ خاص طور پہ نواز شریف کا جس طرح یہ پوسٹ مارٹم کرتا ہے یہ ارشاد بھٹی، اور جس طریقے سے اس ویڈیو میں بھی آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ ان جھوٹے لوگوں کا، یہ خاص طور پہ اطاعت تارڑ جو ہے نا، اس سے آپ کو ویسے ہی آپ کو اس کو دیکھتے ہی چڑ سی ہو جاتی ہے. یعنی یہ اس طرح کے غلام ہیں کہ بغیر کوئی سوچے سمجھے، یعنی کوئی ان کے اندر دماغ نام کی چیز نہیں ہے. یہ اطاعت تارڑ ہو گیا، اور وہ کافی ساری وہ جو باقی خواتین ہیں، یہ عظمیٰ بخاری اور وہ جو مریم اورنگزیب کہہ لیں جنہیں، یہ سب کے سب غلام، اور ان کا صرف اور صرف مطمع نظر یہ ہے کہ یہ اپنی نوکری پکی کرنے کے چکر میں ہوتے ہیں. کوئی ان کے اندر بھیجا نام کی دماغ کے اندر چیز نہیں ہے کہ کوئی دلیل اصول پہ بات کریں. جسٹ فار دا سیک آف اپوزیشن، یہ عمران خان صاحب کی بغض میں جو ہے یہ ہر طرح کی بات کرنے پہ تیار ہو جاتے ہیں. اور پھر جب بخاری جو ارشاد بھٹی جیسا پھر ان کو جب سامنے سے جب ملتا ہے نا کوئی صحافی یا کوئی بندہ جو ان کو دلیل سے جواب دیتا ہے، تو پھر ان کے جو ایکسپریشن آپ نے جس طریقے سے اس اطاعت تارڑ کے ایکسپریشن دیکھے، یہ پھر اسی طرح کے ایکسپریشن ہوتے ہیں. اور بلکہ کئی دفعہ دباؤ بھی آتا ہے ان ایسے لوگوں پر. ظاہر ہے حکومت ہے، وہ کسی بھی طریقے سے کچھ بھی کرنے پر وہ قادر ہیں. صحافیوں کو اٹھایا جاتا ہے، عمران ریاض کو دیکھ لیں اٹھا لیا جاتا ہے انہوں نے. اسد طور پہ کتنے برے وقت جو ہے وہ آئے، صرف محض اس وجہ سے کہ وہ تنقید کرتا تھا حکومت پہ بھی اور اسٹیبلشمنٹ پہ بھی. ارشاد بھٹی کا صرف خاصا یہ ہے کہ یہ تھوڑا سا اسٹیبلشمنٹ سے اپنی جان ذرا بچا کے چلتے ہیں، اور تھوڑا پروگرام کو لیول بھی کرتے نظر آتے ہیں. اور یہ اچھی بات ہے، انہوں نے اپنی چمڑی بچائی ہوئی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اپنی جب ان کا وقت آتا ہے، جب ان کے یہ موج میں ہوتے ہیں، تو پھر یہ برابر بھی کر دیتے ہیں سب کو. اور یہ اسی طرح جس طرح آپ نے دیکھا اس میں اطاعت تارڑ کی جو شکل آپ نے دیکھی. بہرحال ناظرین کرام، اس طرح کے لوگ جو ہیں وہ بہادر اور جو اس طرح کے جو موٹیویٹڈ لوگ ہوتے ہیں، جو سچ کو سچ اور جھوٹ کو جھوٹ کہتے ہیں، اور کسی قسم کا خدا نخواستہ ان کے اندر کوئی وہ یہ نہیں ہوتا کہ وہ کسی کی چاپلوسی
یا خوشامد میں بات کر رہے ہوں. تو اس طرح کے لوگوں کی اس ملک کو ضرورت ہے. آپ بھی محظوظ ہوئے ہوں گے اس ویڈیو سے. امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگتی ہے تو اس کو لائک کیجئے, میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور موضوع, کسی اور ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.